बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम, आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह पाक हम सब को मदीना मुनव्वरा और मक्का मुकरमा में उम्रा की सआदत नसीब फरमाए, आमीन। तो चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अब मक्का में अकेली रह गई थी। आपके साबका शौहर मदीना हिजरत करके चले गए थे और आपके बेटे सलमा को आपसे छीन लिया गया था। आपके खानदान और ससुराल वालों ने यखलत आपको अपनी दोनों महबूब तरीन चीजों से महरूम कर दिया था। अल्लाह ने आपकी सारी कायनात तो छीन ली, लेकिन आपको इस्लाम से दूर ना कर सके। ये इतने गहरे जख्म थे, आप रोज़ाना शाम को घर से निकलती और उस जगह जाकर बैठ जाती जहाँ से आपके शोहर और बच्चे को छीना गया था। नाज़रीन कराम, ये बहुत मुश्किल वक्त था इन पर। एक दफ़ा जब आप वहाँ बैठी रो रही थी तो आपके एक रिश्तेदार ने आपको देख लिया। उसने जब आपकी ये हालत देखी तो उसे रहम आ गया। उसने बनी मुगीरा से कहा, तुमने क्यों उस बेचारी मस्कीन औरत को रोककर उस दो न फर्क अजाब में मुब्तला कर रखा है? आखिर वो तुम्हारे खानदान की है, क्यों उस पर जुल्म कर रहे हो? गर्ज बनी मुगीरा को इस बंदे की बातें सुनकर हजरत उम्मे सलमा पर तरस आ गया और उसी दिन आपको मदीना हिजरत करने की इजाजत भी दे दी। इस पर बनी अब्दुल असद को भी आप पर तरस आ गया और आपका बेटा सलमा भी आपके सुपुर्द कर दिया। जब आपको अपना बेटा वापस मिला तो माँ की ममता का नज़ारा काबिले दीद था। आपने बच्चे को साथ लिया, तनो तन्हा मदीना तैयबा का सफ़र शुरू फरमा दिया। अकेली औरत को तन्हा अपने बच्चे के हमरा सफ़र करते हुए देख कर एक शख्स उस्मान बिन तलहा ने पूछा, बनी उमैया की बेटी किधर जा रही हो? फरमाया, मैं मदीने जा रही हूँ। कहने लगा, तुम्हारे साथ कोई नहीं है? आपने फरमाया, अल्लाह ताला और इस बच्चे के अलावा मेरे साथ कोई नहीं है। कहने लगा, ये नहीं हो सकता, तुम तन्हा सफ़र नहीं कर सकती। ये कहकर उसने आपके ऊँट की नकील पकड़ ली और आपके साथ मदीना चल पड़ा। ये उस्मान बिन तलहा कोई आम शख्स नहीं, बल्कि मक्का के सरदारों में से एक था और मुसलमानों का बदतरीन दुश्मन था। यहाँ तक कि अपने चचाजाद भाई हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को सख्त तरीन अज़ीतें देने में भी पेश पेश रहता था। अब ज़रे खुदा के खूबसूरत फ़ैसले मुलाहिज़ा करें कि ये ही इस्लाम का बदतरीन दुश्मन एक मुसलमान औरत को बाहफाजत मदीना पहुंचाने के लिए उसके ऊँट की नुकील थामे पैदल चल रहा था। हम फिर जब उस्मान बिन तलहा ने बाहफाजत उम्मे सलमा को मदीना की हदूद में दाखिल कर दिया, सलमा ने उसका शुक्रिया अदा किया और दुआ दी। आपने फरमाया, मैंने ऐसा शरीफ आदमी कभी नहीं देखा। शायद उसका यही हुस्न अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल हुआ, वो ईमान की दौलत से मुनव्वर हुआ। सुलह हुदैबिया के बाद हज़रत खालिद बिन वलीद के साथ हिजरत करके बारगाह रिसालत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर होकर इस्लाम कबूल कर लिया। अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो। मुफसर ये कि हज़रत उम्मे सलमा मदीना मुनव्वरा पहुँची, अपने साबका शौहर हज़रत अब्बू सलमा के साथ ज़िंदगी बसर करने लगीं। हज़रत अब्बू सलमा बिन अल असद रज़ी अल्लाह अन्हा बड़े जलीलुल कदर साहबी, बेरे शाहजवार, शुजा और बहादुर थे। ग़ज़वा बदर में आपकी शुजाअत और बहादुरी के कारनामे साबित दे चुके थे। यही वजह है कि जब ग़ज़वा ओहद बर्पा हुआ तो मुशरिकीन ने खसूसियत से आपको टारगेट किया, जिसके नतीजा ये हुआ कि एक तीर आपके बाजू पर आ लगा, जिससे आपका बाजू शदीद ज़ख्मी हो गया। ग़ज़वा ओहद के बाद एक दिन हज़रत अब्बू सलमा अपने घर में मौजूद थे कि हज़रत अब्बू सलमा ने फरमाया, अबू सलमा, सुना है जिस खातून का शोहर मर जाए और शोहर और उसकी बीवी भी जनती हो और बीवी ने दूसरा नकाब भी ना किया हो तो यकीनन अल्लाह पाक दोनों को जन्नत में जमा फरमा देगा। हज़रत अबू सलमा ने कहा, मगर तुम क्यों पूछ रही हो? फरमाया, मैं इसलिए कह रही हूँ कि हम दोनों अहद कर लेते हैं, एक दूसरे के बाद शादी ना करेंगे।
حضرت ابو سلمہ نے فرمایا اگر میں وفات پا جاؤں تو تم میرے بعد نکاح کر لینا۔ یہ کہنے کے بعد حضرت ابو سلمہ نے بارگاہ صدمیت میں سر جھکایا اور عرض کیا یا اللہ میرے بعد میرے سلمہ کو مجھ سے بہتر شوہر عطا فرمانا جو انہیں رنج و عیز نہ پہنچائے۔ اس واقعہ کے کچھ عرصہ بعد ہی حضرت ابو سلمہ وفات پا گئے اور حضرت سلمہ کا غم کوہ گرا پڑا۔ چھوٹے چھوٹے بچے تھے، نہ اپنا شہر، نہ قبیلہ، نہ ہی عزیز و قرابہ جو آپ کے دکھ کے وقت آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے۔ ناظرین اکرام، اسی حالت میں بے ساختہ آپ کے دہن مبارک سے یہ الفاظ ادا ہوئے، غربت میں کیسی موت آتی ہے، لیکن پھر بھی صبر و شکر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا، اور پھر اسی حالت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ مبارک فرمان یاد آیا کہ جب کوئی مصیبت پہنچے تو دعا مانگو، اے اللہ میری مصیبت میں میرا اجر قائم فرما اور اس سے بہتر میرے لیے قائم مقام بنا۔ بس سیدہ سلمہ اپنے شوہر کی نعش کے پاس تشریف لے گئیں اور یہی دعا پڑھی، کیونکہ آپ کو رسول اللہ کا یہ بھی فرمان یاد تھا کہ جو میت کے سرہانے موجود ہو وہ اچھی دعا مانگے، اس لیے کہ اس وقت میں جو بھی دعا مانگی جاتی ہے فرشتے اس پر آمین کہتے ہیں۔ اسی روز جب میت ابھی گھر میں تھی، سیدہ سلمہ حضور کے پاس حاضر ہوئیں اور عرض کیا یا رسول اللہ ابو سلمہ کا فراق میں کیا کہوں؟ فرمایا یوں کہو اے اللہ انہیں اور مجھے بخش دے اور میری عاقبت کو اچھی عاقبت بنا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میت کے پاس تشریف لائے تو دیکھا ابو سلمہ کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں، پس آپ نے اپنے دست اقدس سے ان کی آنکھیں بند کیں اور فرمایا جب روح قبض کر لی جاتی ہے تو اس کے ساتھ بصارت بھی ختم ہو جاتی ہے، اس لیے کھلی رہ جانے والی آنکھوں کو بند کر دیا کرو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو سلمہ کی نماز جنازہ پڑھی اور اس میں 9 تکبیریں پڑھیں۔ لوگوں نے پوچھا تو فرمایا یہ 1000 تکبیروں کے مستحق تھے۔ منقول ہے کہ جب المومنین سلمہ بیوہ ہوئیں تو اس وقت آپ کی عمر تقریباً 30 سال کے لگ بھگ تھی۔ آپ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دعا مجھے سکھائی تھی میں نے اس دعا کا ورد اپنا معمول بنا لیا تھا، لیکن میں جب یہ دعا پڑھتی تو سوچتی ابو سلمہ سے بہتر مسلمان کون ہوگا۔ آپ کے تو وہم گمان میں نہ تھا کہ آپ کی کس شخصیت کا انتخاب کیا جا چکا ہے۔ جس وقت حضرت ابو سلمہ بن عبد اسد مخزومی رضی اللہ عنہ کا وصال ہوا تو حضرت سلمہ اس وقت شخصیت کا انتخاب کیا جا چکا ہے۔ جب عدت کا زمانہ گزرا تو سب سے پہلے امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کو نکاح کا پیغام بھیجا، آپ نے انکار فرمایا۔ امیر المومنین حضرت عمر فاروق نے آپ کو شادی کے لیے پیغام بھیجا، مگر اس مرتبہ بھی آپ نے شادی سے انکار فرما دیا۔